बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आवाज आ रही है नुसरत? अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। आवाज है यौन? जी सर। जी सर। नईम साहब, आपको आवाज आ रही है? जी सर आ रहे। ठीक है, हम मुजारे का सबक पढ़ रहे थे, तो इन जुमलों का अरबी में तर्जुमा करो। मैं तुम्हारे अखबार को पढ़ूंगा। पहले इसमें देखना है फील क्या है, वर्ब क्या है। फील है पढ़ना। पढ़ने को हम माजी में कहते हैं क़रा, मुजारे में यक़राउ। क़रा उसने पढ़ा, यक़राउ वो पढ़ता है या पढ़ेगा। अब यहां पर हम मुजारे की मशक कर रहे हैं। अब देखना है किसने पढ़ा। अगर नाम के साथ है तो फिर आप फील में मुज़क्कर का मुअन्नस का ख्याल रख के सिर्फ फील लाएंगे, उसके बाद फाइल लाएंगे। लेकिन अगर फाइल इसमें जाहिर नहीं, यानी नाम के साथ नहीं है बल्कि ज़मीर है, तो फिर वो सीगे में ही इंक्लूड होता है, चाहे माजी की गर्दान हो या मुजारे की हो। तो यहाँ पर है मैं पढ़ूंगा, तो पढ़ने वाला फाइल वो मैं हूं। तो मैं फर्स्ट पर्सन, उसका सीगा जो होता है वो 13वां सीगा होता है, जिसे हम वाहिद मुतकल्लिम का सीगा कहते हैं। तो मैंने कहा था जैसे माजी की गर्दान में आप देखते हैं उसके लास्ट में तू आता है, मुजारे की गर्दान में उसके शुरू में आ आता है। फ़अलतु मैंने किया, अफ़अलु मैं करता हूं या करूंगा। नसरतु मैंने मदद की, अंसुरु मैं मदद करता हूं या करूंगा। ज़हबतु मैं गया, अज़हबु मैं जाता हूं या जाऊंगा। तो मुख्तसरन ये कि मुजारे की गर्दान में वाहिद मुतकल्लिम के शुरू में अलामतुल मुजारिया हमजा अलिफ ने आ होता है। अफ़अलु मैं करता हूं या करूंगा, अंसुरु मैं मदद करता हूं या करूंगा, अज़हबु मैं जाता हूं या जाऊंगा, अक्तुबु मैं लिखता हूं या लिखूंगा। तो यहाँ पर है पढ़ना, तो अक़राउ मैं पढ़ूंगा। तो अब फेल भी आया, फाइल भी आया। क्या पढ़ूंगा? अखबार। अक़राउ जरीदतन, अखबार को कहते हैं जरीदतुन, लेकिन यहाँ अखबार मफूल है तो हम कहेंगे अक़राउ जरीदतन। लेकिन अब जरीदतन अखबार जो है वो सिंपली जरीदा नहीं है, बल्कि उसको मुजाफ बनाया गया है। तुम्हारा अखबार, तो जरीदतु का, तुझे एक मर्द का अखबार। एक से ठीक है। ये तो तुम्हारा अखबार, ये तुम्हारा हम उर्दू में लड़के को भी कहते हैं तुम्हारा कलम कहाँ है, लड़की को भी कहते हैं तुम्हारा कलम कहाँ है। तो अब अगर आप लड़की से कह रहे हैं तुम्हारा अखबार, तो जरीदतु की। लड़के से कह रहे हैं जरीदतु का। जमीर की गर्दान मुजाफ इलैहि जो जमाइर बनते हैं उनकी गर्दान आपने पढ़ी। अब दोनों में से आप कोई भी समझ लीजिए, लेकिन जरीदतु का या जरीदतु की, यहाँ पर जरीदा मुजाफ जो है वो मफूल है, तो जरीदतु के बजाय जरीदत्ता बन जाएगा, लास्ट में जबर आएगी। तो पूरा जुमला बनेगा अक़राउ जरीदतका,
اب عربی کی خوبصورتی دیکھ لیجئے کہ میں تمہارے اخبار کو پڑھوں گا، اتنے بڑے جملے کے بدلے آپ صرف کہیں گے عربی میں اقرأ جریدتک، اقرأ جریدتک۔ دوسرا جملہ ہے وہ سب عورتیں تمہارے لیے آلو پکائیں گی، یہاں پر فعل ہے پکانا، پکانے کے لیے جو فعل ہے وہ ہے طبخ یطبخ، طبخ ماضی، یطبخ مضارع۔ اب کون پکائیں گی؟ وہ سب عورتیں، وہ سب عورتیں جمع مؤنث غائب، یطبخ یطبخان یطبخون، تطبخ تطبخان یطبخن، چھٹا صیغہ۔ تو یطبخن وہ سب عورتیں پکائیں گی، فعل بھی آیا فاعل بھی آیا۔ کیا پکائیں گی؟ آلو۔ آلو کو آپ نے پڑھا، کیا کہتے ہیں آلو کو؟ شاباش نزہت، پوٹیٹو، پوٹیٹو، بطاطن کہتے ہیں نا، بتاتا ہاں جی سر بطاطن، آلو۔ تو یہاں پر مفعول ہے تو بطاطن، بطاطن، یطبخن بطاطن وہ سب عورتیں آلو پکائیں گی۔ اب ساتھ ہے تمہارے لیے، فار یو، تو ایک سے کہہ رہے ہیں ایک مرد سے تو لگا، ایک عورت سے کہہ رہے ہیں لگ کی، بہت سارے مردوں سے آپ یہ بات کر رہے تو لکم، بہت ساری عورتوں سے یہ بات کر رہے ہیں تو لکن، ضمائر کی مشق ہو گئی ہے، تو پورا جملہ بن جائے گا یطبخن بطاطن لکم، وہ سب عورتیں تم سب مردوں کے لیے آلو پکائیں گی، کیونکہ عورتوں کا بیچاریوں کا کام ہی یہی ہے کہ مردوں کے لیے کھانا پکائیں۔ ہمارے سماج میں اللہ نے ان کو اسی لیے بنایا ہے، ہماری نفسیات کے مطابق۔ تو ہم یہی ترجمہ کریں گے یطبخن بطاطن لکم۔ اگر آپ یہ بات کئی ساری عورتوں سے کہہ رہے ہیں یطبخن بطاطن لکن، تم چمچے سے چائے پیتے ہو، فیل آئیڈینٹیفائی کیجئے تو وہ پینا ہے، تو پینے کے لیے عربی میں لفظ ہے شریبہ یا شرابو، شریبہ ماضی، یشربو مضارع۔ اب یہاں پر پیتے ہو پریزنٹ میں ہے تو مضارع کا صیغہ لائیں گے، لیکن کون پیتا ہے؟ تم چمچے سے، تم پیتے ہو۔ اب یہ تم ہم ایک سے کہہ رہے ہیں کئی ساروں سے کہہ رہے ہیں، تو آپ اب اس میں آپ کے پاس چوائس ہے، ایکچوئل کنورسیشن میں آپ کو خود پتا ہوگا کہ آپ یہ بات ایک سے کہہ رہے ہیں، کئی سارے لوگوں سے کہہ رہے ہیں، مردوں سے کہہ رہے ہیں، عورتوں سے کہہ رہے ہیں۔ یہاں اب مشق کے لیے آپ ذہن میں کوئی بھی ایک آپشن لا سکتے ہیں۔ تم پیتے ہو، فار ایگزامپل یہ تم ہم ایک مرد سے کہہ رہے ہیں تو یشربو سے بن جائے گا صیغہ اس کا تشربو، تو ایک مرد پیتا ہے، تو واحد مذکر مخاطب کا صیغہ جو ہے وہ تشربو ہے، تشربو تم پیتے ہو۔ اب کیا پیتے ہو؟ چائے، چائے مفعول ہے تو چائے کو کہتے ہیں الشایو، اور مفعول بنائیں گے تو الشایا، تشرب الشایا۔ اب ساتھ میں ہے تو تشرب الشایا، فعل بھی آیا فاعل بھی آیا مفعول بھی آیا۔ اب ایکسٹرا ہے اس میں پریپوزیشنل فریز چمچے سے، چمچے کو کہتے ہیں الملعقۃ، جمع الملائق، تو الملعقۃ، لیکن یہاں ہے چمچے سے۔ اب ریوائز کیجئے، میں نے کہا تھا خیال رکھنا ہے اردو میں اس سے ایک ہی معنی میں استعمال نہیں ہوتا ہے۔ میں مسجد سے گھر تک گیا، یہاں سے شروعات کی میننگ دیتا ہے، یعنی میں نے یہ جانے کا کام جو ہے، چلنے کا کام جو ہے، میں نے مسجد سے شروع کیا اور گھر پر ختم کیا، تو اسی کو میں کہتا ہوں میں مسجد سے گھر تک گیا۔ لیکن اب میں کہوں گا میں قلم سے لکھتا ہوں
تو یہاں پر سے میں وہ میننگ نہیں ہے جو وہاں مسجد سے گھر تک، گھر سے بازار تک، وہاں پر جو سے کی میننگ ہے وہ قلم سے، چاقو سے، چھری سے، کیا کہتے سے، کسی اور چیز سے، وہاں پر وہ میننگ نہیں. تو ایک جگہ سے کی میننگ نکلتی ہے کہ آپ نے کام کہاں سے شروع کیا، لیکن دوسری جگہ یہی سے بتاتا ہے کہ کسی چیز کے ذریعے. میں نے قلم سے لکھا مطلب میں نے قلم کے ذریعے لکھا. میں نے چاقو سے کاٹا مطلب میں نے چاقو کے ذریعے کاٹا. تو اب جب سے کی میننگ ہوگی کہ کوئی کام، خاص کر یہ نکلنے کے ساتھ استعمال ہوتا ہے، تو وہ آپ نے کہاں سے شروع کیا، تو اس کے لیے عربی میں حرف الجر جو ہے وہ من ہے. من المسجد الى البیت، من المدرسۃ الى السوق، من الہند الى الپاکستان، من العربی الى العجم. لیکن جو سے کے ذریعے کے معنی میں ہوتا ہے ود اے نائف، ود اے پین، ود اے سورڈ، تو اس کے لیے عربی میں آتا ہے بی، بازیر بی. اکتب بالقلم، میں قلم سے لکھتا ہوں. آکل بالسکین، میں چاقو سے کھاتا ہوں. جیسے آپ وہ فورک یوز کرتے ہیں، تو یہاں پر ہے چمچے سے، تو سے کے لیے یہاں بھی آئے گا، من نہیں آئے گا. اس سے آپ کو پتا چلے گا اس ایک حرف سے، اگر آپ یہ سے کے دو استعمال دیکھیں گے کہ گھر سے مسجد تک، چاقو سے، میں گھر سے مسجد تک گیا، اور میں نے چاقو سے کھایا یا میں نے چاقو سے کاٹا. ایک ہی لفظ سے دو حروف کا لفظ، سین بوڑی وہ بوڑیا تو کشر پڑ بڑی یا سے، یہ دو الگ الگ میننگ انڈیکیٹ کرتا ہے. اور عربی میں ان دو میننگز کے لیے دو الگ الگ حروف الجر آتے ہیں. تو اس سے پتا چلتا ہے کہ زبان سیکھنا کتنا ضروری ہے. تم اب کوئی کرے گا ترجمہ سے کے لیے تو عربی میں من آتا ہے، تشرب الشاہ من الملعقۃ، تشرب الشاہ من الملعقۃ. تو تم چمچے، یا کوئی کہے گا خرجت بالمسجد الی البیت، تو بالکل یہ فضول بات ہو جائے گی. تم چمچے سے چائے پیتے ہو، تشرب الشاہ بالملعقۃ، تم چاقو سے کاٹتے ہو، تقطع بالسکین. تم کوئی اور چیز بتاؤ. کتاب سے مارتے ہو، جیسے کوئی استاد کبھی کتاب اٹھاتا ہے اور اسٹوڈنٹ کو مارتا ہے، تو ضرب یضرب، تضرب بالکتاب، تم قلم سے مارتے ہو، تضرب بالقلم. یا جیسے وہ قرآن کی آیت کی تفسیر میں کہا جاتا ہے کہ وہ عورتوں کو اگر مارنا پڑے تو سواک سے مارو، اضربوہن بالسواک، اضربو بالسواک. بہرحال تمہارے ماموں اپنی کنجی سے تالا کھولیں گے. فیل ہے کھولنا، یہاں پر کھولنے کے لیے لفظ ہے فتح یفتح، فتح ماضی، یفتح مضارع. اب دیکھنا ہے سیگا کیا آئے گا. ہم کھولیں گے فیوچر میں، تو یہ مضارع کا سیگا لانا ہے. کون کھولیں گے؟ تمہارے ماموں. تو یہ تمہارا ماموں ہے اصل میں. اب وہ ادب کے لیے جو ہم جمع کا سیگا استعمال کرتے ہیں، یا آپ اس کو جمع بھی سمجھے تو مشق کے لیے آپ اس کے اکارڈنگ سیگا لا سکتے ہیں. ماموں، تو ماموں کو کہتے ہیں خالن، آپ نے پڑھا. لیکن یہاں پر ماموں مضاف ہے، سمپل ماموں نہیں ہے. تمہارا ماموں تو خالو کا. اب میں نے کہا جب نام کے ساتھ آتا ہے اس وقت وہ تھرڈ پرسن ہی کنسیڈر کیا جاتا ہے. اب آپ مذکر مونس کا خیال رکھیں گے. ماموں مذکر ہے تو پہلا ہی سیگا آئے گا یفتح، وہ کھولے گا. تو یہاں پر یفتح خالو کا، تمہارا ماموں کھولے گا. فیل بھی آیا، فائل بھی آیا. کیا کھولے گا؟ تالا کھولے گا. تو تالا مفعول ہے. یفتح خالو کا القفلا، تالے کو کہتے ہیں قفل. القفل مفعول بن جائے گا تو القفلا.
यफ्ताहु खालू का अल कुफला, और एक्स्ट्रा है इसमें जो प्रीपोजिशनल फ्रेज है, अपनी कुंजी से यानी उसकी कुंजी से। तो कुंजी मिफ्ताहुन, अपनी कुंजी यानी उसकी कुंजी, मिफ्ताहुहु, मिफ्ताहुहु उसकी कुंजी, अपनी कुंजी से, फिर से ये से के जरिए के मानी में है यानी विद। तो बि मिफ्ताहुहु था, तो बा लग जाएगी शुरू में, तो बा की वजह से मुजाफ पर जेर आएगी, बि मिफ्ताहिही, तो पूरा जुमला बन जाएगा यफ्ताहु खालू का अल कुफला बिमिफ्ताहिही, यफ्ताहु खालू का अल कुफला बिमिफ्ताहिही। धोबी तालाब में कपड़ा धोता है, धोना गसला यगसिलु, गसला माजी यगसिलु मुजारे। अब धोता है ये प्रेजेंट टेंस है तो मुजारे का सीगा आएगा। अब कौन धोता है, धोबी नाम के साथ है तो पहला ही सीगा, गायब का सीगा आएगा, मुजक्कर है तो पहला सीगा आएगा। अल कस्सारु यगसिलु अल कस्सारु, धोबी धोता है, फेल आया फाइल आया, क्या धोता है, कपड़ा। असौबा, असौबु कपड़ा, लेकिन यहां पर मफूल है तो असौबु के बजाय असौबा। यगसिलु अल कस्सारु असौबा। अब साथ है प्रीपोजिशनल फ्रेज जार मजरूर तालाब में, तालाब को कहते हैं गदीरुन। मैं फिल गदीरी, अल गदीरु फिल गदीरी, तो यगसिलु अल कस्सारु अस्सौबा फिल गदीरी, यगसिलुल कस्सारु सौबा फिल गदीरी। अब आप कोशिश कीजिए। नुज़हत, हामिद अपने घर में हंसता है, पहले बोले हंसने के लिए फील क्या है, ज़हिका यज़हकु, ज़ाहिका माजी यज़हकु मुजारे, वेरी गुड। अब कौन हंसता है, हामिद। हामिद नाम हामिद, के साथ आया तो थर्ड पर्सन कंसिडर किया जाएगा, मुजक्कर है तो पहला ही सीगा आएगा, यज़हकु हामिदुन, शाबाश। हामिदु, हामिदुन, हाँ फी बैति का, नहीं, अपने घर में यानी इन हिज होम, उसका घर, ये असल में होता है उसका घर, लेकिन जब फिर ये मिलाते हैं तो बन जाता है अपना घर। शाबाश, फी बैतिही, वेरी गुड। तो पूरा जुमला क्या बन गया, शाबाश, यज़हकु हामिदुन फी बैतिही, माशाअल्लाह। यज़हकु हामिदुन फी बैतिही, यज़हकु हामिदुन फी बैतिही, बहुत अच्छा। मैं उसकी हंसी अपने घर में सुनता हूँ, नईम साहब। इसमें फील क्या है, पहले उर्दू में ही आइडेंटिफाई कीजिए कि फील क्या है, काम क्या है, यहाँ पर जिस काम का जिक्र हो रहा है, सुनना, वेरी गुड। सुनना, सुनने के लिए क्या आता है लफ्ज अरबी में, समिया, सामिआ माजी में, मुजारे में, यस्माउ, बहुत अच्छा, सामिआ यस्माउ, सामिआ माजी, यस्माउ मुजारे। तो यहाँ पर सुनता हूँ, यहाँ सुना नहीं बल्कि सुनता हूँ, तो मुजारे का सीगा लाएंगे। अब कौन सुनता है, मैं सुनता हूँ, नहीं, तो 13वां सीगा आएगा, यस्माउ यस्माआनी यस्माऊना, तस्माउ तस्माआनी यस्माअना, अस्माउ, तस्माउ तस्माआनी तस्माऊना, तस्माईना तस्माआनी तस्माअना, अस्माउ मैं सुनता हूँ, अस्माउ, बहुत अच्छा, अस्माउ, अस्माउ मैं सुनता हूँ, फेल भी आया फाइल भी आया। अब क्या सुनता हूँ, हसी, हंसी, जिहकुन, तो मफूल बनाएंगे जिहकन या अजिहका, लेकिन अब इस जिहक को, हंसी को, हिज लाफ्टर या हिज लाफिंग, इसको मुजाफ बनाया गया, उसकी हंसी, जिहकुहू, अब मफूल है तो जिहकाहू उसकी हंसी, अस्माउ जिहकाहू, कहाँ सुनता हूं, अपने घर में यानी मेरे घर में, तो घर में
میرا گھر بائتی، اپنے گھر میں یعنی میرے گھر میں فی بائتی، تو جملہ بن گیا اسمعُ ضحکہ فی بائتی، اسمعُ ضحکہ فی بائتی۔ بہت اچھا۔ عشرت صاحبہ آپ ذرا اس کا ترجمہ کیجئے۔ ماشاءاللہ، تمہارا نوکر چکی میں گیہوں پیستا ہے۔ شاباش، کوشش کیجئے۔ عشرت، یس سر۔ ہاں، تمہارا نوکر چکی میں گیہوں پہلے مجھے پتہ ہی نہیں پیسنے کو کیا بولتے ہیں۔ پیسنے کو کہتے ہیں طحانہ یطحنو، طحانہ ہاں یطحنو، طحانہ ماضی، یطحنو مضارع۔ ہاں، اور چکی چکی کو کہتے ہیں طاحونن، طاحونن، ہاں، تا سے، گول تا سے۔ تو اب کیا بن جائے گا؟ پہلے یہ بتائے فیل کیا ہے؟ پیسنا، تو طحانہ ماضی، یطحنو مضارع۔ اب مضارع کا صیغہ لانا ہے، ماضی آؤٹ ہو گیا۔ پیستا ہے، کون پیستا ہے؟ تمہارا نوکر۔ نوکر آیا تو خادمو کا، خادمو کا یہ تھرڈ پرسن ہے تو مذکر ہے، تو پہلا لفظ آئے گا یطحنو خادمو کا، یطحنو خادمو کا۔ کیا پیستا ہے؟ گیہوں۔ گیہوں کو کیا کہتے ہیں؟ ہنتتن بھی کہتے ہیں، قمہن بھی کہتے ہیں۔ القمح یا الہنتتا، یطحنو خادمو کا الہنتتا یا یطحنو خادمو کا القمح۔ تو فیل، فاعل، مفعول تینوں آ گئے۔ اب ایکسٹرا دیکھنا ہے جو پریپوزیشنل فریز ہے اس میں، چکی میں، فتاہونی۔ تو پورا جملہ کیا بن گیا؟ یطحنو خادمک الہنتۃ فی الطاحون۔ ویری گڈ۔ یطحنو خادمک الہنتۃ فی الطاحون۔ بہت اچھا۔ اب اس کا ترجمہ کیجئے تو آپ کو آسانی سے آئے گا۔ خلیل کا دوست تیرے گھر تک جائے گا۔ خلیل کا دوست تیرے گھر تک جائے گا۔ جانے کے لیے فیل کیا ہے؟ ذہب یذہب۔ کون جائے گا؟ خلیل کا دوست۔ تو خلیل کا دوست صدیق خلیل، صدیق خلیل، خلیلن، خلیل ہے نا، یہاں پر ال کے بغیر آئے گا، اس میں علم ہے۔ یذہب صدیق خلیل، کہاں تک جائے گا؟ تیرے گھر، الی بیتک۔ ویری گڈ۔ یذہب صدیق خلیل الی بیتک، یذہب صدیق خلیل الی بیتک۔ اب اسی کا ہم چینج کریں گے، میں تیرے گھر تک جاؤں گا، تو کیا آئے گا؟ اذهب الی بیتک، الی بیتک، میں اپنے گھر تک جاؤں گا۔ اذهب الی بیتی۔ ویری گڈ۔ تو میرے گھر تک جائے گی۔ تذهبین ویری گڈ۔ الی بیتی۔ تو اپنے گھر تک جائے گی۔ تذهبین الی بیتک۔ ویری گڈ۔ تذهبین الی بیتک۔ بہت اچھا۔ اچھا، ہم تجھ کو لوگوں کے لیے امام بنائیں گے۔ تو یہاں پر فیل ہے بنانا، بنانے کے لیے جعل یجعل، جعل ماضی، یجعل مضارع۔ کون بنائیں گے؟ ہم بنائیں گے۔ ہم جمع متکلم کا صیغہ ہے، تو نج اس کے لیے نون زبر نہ آتا، نہیں یہ مضارع کی ایکسرسائز ہے نا۔ اچھا سوری، یس سر۔ ہاں، یہ مضارع کی ہے، تو مضارع میں نون آتا ہے شروع میں۔ نجعل ہم بنائیں گے، نفعل ہم کریں گے، نقرأ ہم پڑھیں گے، ہم بنائیں گے۔ نجعل کس کو بنائیں گے؟ تجھ کو۔ تو نجعل کا مضارع، ہاں، ضمیر کی مشق آپ لوگوں نے کی ہے تو اس کی گردان آپ کو یاد ہے۔ نجعل کا، ہم تجھ کو بنائیں گے۔ کیا بنائیں گے؟ امام بنائیں گے۔ تو یہاں پر کا بھی مفعول ہے
ये भी एक अब इसको इस लेवल पर ऐसा जुमला नहीं लाना चाहिए था। मफऊल कभी दो होते हैं, यानी कभी एक ही जुमले में एक से ज्यादा मफऊल आते हैं। जैसे यहां पर है हम बनाएंगे, तो बनाना फेल, हम फाइल। तुझको बनाएंगे, तो तुझ, ये तू भी यहां पर मफऊल हो गया। तो नज आलू का पहला मफूल का है, इसलिए वो अंता के बजाय का आया। क्या बनाएंगे? इमाम, तो इमामन इमामन, नज आलू का इमामन। जब इसकी तरकीब करेंगे इमामन तो यहाँ पर का भी मफूल अव्वल माना जाएगा, इमामन मफूल सानी माना जाएगा। मफूल सानी नज आलू का इमामन, हम तुझको इमाम बनाएंगे। फिर है लोगों के लोगों लिए, के लिए लोग, अन्नास लिन्नास लोगों के लिए, लिन्नासे, नजअलू लिन्नास का इमामन लिन्नासे, नजअलू का इमामन लिन्नासे। अच्छा, क्या तुम उन औरतों को फिस्क और कुफ्र से रोकते हो? अब ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, यानी वो सवाल, ये जुमला है जिसमें क्वेश्चन है। इस क्या के लिए आता है अरबी में हल या आ, हमजा जबर आ। आ हल अंत मुस्लिमुन, क्या तू मुसलमान है? हल अंत तबीबुन, क्या तू डॉक्टर है? जिसके लिए इंग्लिश में इज आर आते हैं, तो उसके लिए अरबी में हल या आ, हमजा जबर आ आता है। तो हल के लिए तो ये, क्या के लिए तो हल आ गया, ये रखिए। फिर है तुम उन औरतों को फिस्क और कुफर से रोकते हो। रोकना, मना यमना, मना मना माजी, यमना मुजारे। अब है तुम रोकते हो, तो तमनाउ, यमनाउ की गर्दान से आ जाएगा सीगा। अगर हम इसको वाहिद मुजक्कर मानेंगे, तमनाउ, तुम रोकते हो। तो तमनाउ, तुम रोकते हो, किन को रोकते हो? उन औरतों को। अब ये उन औरतों, हमें औरतों का ट्रांसलेशन नहीं करना है, ये आपको पता है, ये हम सिंबॉलिकली लाते हैं कि औरतों से मुराद है जम्मा मुअन्नस गायब, तो उसकी जमीर लानी है। ताम नाउ, तू रोकता है, हुन्ना, उन औरतों को। हुन्ना तम नाउ हुन्ना, तुम उन सब औरतों को रोकते हो। अब किससे रोकते हो? तम नाउ मिनल हुन्ना फिस्क से, ये जो से है यहाँ पर, इसके लिए अरबी में अन आता है, यानी किसी, जैसे हम कहते हैं अच्छा अन ये अमर बिल मारूफ, नहाय अनिल मुनकर, किसी चीज से दूर रखना, इसके लिए अन, आइन नून जबर अन आता है से। जैसे आप कहते हैं यामुरून बिल मारूफ व यनहाउन अनिल मुनकर, तो तमनाउहुन्ना अनिल कुफ्री, या मिन भी आप लगा सकते हैं, अभी ज्यादा उसमें वो ज्यादा बारीकियां देखने की जरूरत नहीं। तमनाउहुन्ना अनिल फिस्की वल कुफ्री, फिस्क, फिस्क ये अरबी का लफ्ज है, कुफ्र अरबी का लफ्ज है। अल फिस्कु अनिल फिस्की, अल कुफ्रु अनिल कुफ्री। अब जोड़ेंगे तो कंजक्शन लगाएंगे व, फिर अन रिपीट करने की जरूरत नहीं। अनिल फिस्की वल कुफ्री, यानी व अनिल कुफ्री, अन अंडरस्टूड है, वो उसके साथ भी है। तो तमनाउहुन्ना अनिल फिस्की वल कुफ्र, अगर इतना कहेंगे तो मतलब होगा तुम उन औरतों को कुफ्र और फिस्क से रोकते हो। लेकिन अब है क्या तुम उन औरतों को कुफ्र और फिस्क से रोकते हो? तो क्या के लिए सिंपली शुरू में हल जोड़ेंगे या अ जोड़ेंगे। हल तमनाउहुन्ना अनिल कुफ्र वल फिस्क, या अतमनाउहुन्ना अनिल कुफ्र वल फिस्क। समझ आई बात? समझ आई? नईम साहब, यस बात सर। समझ आई? जी नुजहत मंजूर, आपको समझ सर आया? जी सर। जी सर। हाँ, आज मैंने तेरा खत पढ़ा। पढ़ा, करा यकराउ, मैंने पढ़ा। ये आप ये देखिए यहाँ पर इसने ये किया, मैंने माजी तेरा खत पढ़ा, ये तो पढ़ा यहाँ पर माजी है। तो करातु, करातु, अब मुजारे की मशक में माजी का सीगा लाना पड़ा। करातु, क्या पढ़ा? तेरा खत, खत रिसालतुन या किताबुन भी कहते हैं।
किताब। तेरा खत रिसालतु का, लेकिन अब यहाँ पर रिसाला ये जो है ये क्या कहते हैं इसे, मफूल है, तो मफूल की वजह से बन जाएगा रिसालतका। करातु रिसालतका। कब पढ़ा? आज। आज के लिए आता है आज। अल यौम। अल-यौम। हाँ, अल जैसे कुरान में अल यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, आज मैंने अकमलतु तुम्हारे लकुम लिए। दीनकुम। अल यौम का मतलब दिन, लेकिन अल यौम का मतलब होता है आज, टुडे। इसमें लास्ट में जबर लग जाएगी। अल यौम दिन, अल अय्याम उसकी जमा, यानी अल यौम डे, अल अय्याम डेज। लेकिन जब अल यौम होगा तो उसका मतलब होता है आज। ये सेंटेंस में एज वो जिसको हम ज़र्फ कहते हैं, वर्ब का टाइम या प्लेस बताने के लिए जो अल्फाज आते हैं। तो करातुल यौमा, मैंने आज पढ़ा। नसरतुल यौमा मजलूमन, मैंने आज एक मजलूम की मदद की। सुम तो अल यौमा, मैंने आज दिन रोजा रखा, वगैरह वगैरह। आज मैंने तेरा खत पढ़ा। करातु रिसालता का अल यौमा। कल उस औरत के चिच्चा के घर जाऊंगा। अब यहां पर ख्याल रखना है, उर्दू में दो कल है। गुजरे हुए कल को भी कल कहते हैं, आने वाले कल को भी कल कहते हैं, जिसे आप इंग्लिश में यस्टरडे और टुमारो कहते हैं। यस्टरडे को भी उर्दू में कल कहते हैं, टुमारो को भी उर्दू में कल कहते हैं। मैं कल बाजार गया था, मैं कल यूनिवर्सिटी जाऊंगा। तो इंग्लिश में इसके लिए दो अलग अलग वर्ड है, यस्टरडे और टुमारो। अरबी में भी दो अलग अलग वर्ड हैं। यस्टरडे यानी गुजरा हुआ कल, उसके लिए वर्ड है अमसी। अमसी, और वो हमेशा वो मबनी अल कसरा होता है, वो अमसु या अमसा कभी नहीं बन जाएगा, अमसी। और आने वाले कल के लिए वर्ड है गदुन। गाइन जबर गा, दाल पेश दुन, गदुन। जैसे कुरान में आया है वल तंजुर नफ्सुम मा कद्दमत लिगदिन। हर इंसान को चाहिए कि वो देखे कि उसने कल के लिए, आने वाले कल के लिए, अपने आखिरत के लिए क्या कुछ आगे भेजा है। तो यहाँ पर कल जाऊंगा, पगा गस, तो इसका मतलब ही है, खुद समझ आता है कि ये आने वाला कल है। तो यहाँ पर गद यूज करेंगे, अम्स यूज नहीं करेंगे। अब क्या है सेंटेंस? उस औरत के चचा के घर जाऊंगा। जाना फील है, तो ज़हाब यज़हब, मैं जाऊंगा, तो ये खुद ही बताता है मैं जाऊंगा। तो अज़हबु, मैं जाऊंगा। कहाँ जाऊंगा? उस औरत के चचा के घर। अब ये देखिए यहाँ पर ये डबल मुजाफ है। पहले है चचा के घर, घर बाइतुन, चचा का घर बाइतु अम्मिन। आइन जबर आ मीम, जो अम्मुन कहते हैं चिच्चा को, बाइतु अम्मिन, चिच्चा का घर। लेकिन अब अम जो मुजाफ इलैहि था यहाँ पर, ये खुद मुजाफ है दूसरे लफ्ज का। उस औरत के चिच्चा, उस औरत यानी उस एक औरत मुअन्नस है, हा हु हुमा हुम हा, अम्मुहा बाइतु अम्मिहा, बाइतु अम्मुहा, उस औरत का चिच्चा, उस औरत के चिच्चा का घर। घर चिच्चा की तरफ मुजाफ है और चिच्चा औरत की तरफ मुजाफ है। तो बाइतु ये अम्मुहा था, अब अम मुजाफ खुद बाइतुन का मुजाफ इलैहि है, तो बाइतु अम्मिहा, बाइतु अम्मिहा। अब ये साथ में है चिच्चा के घर जाऊंगा, यानी घर की तरफ जाऊंगा। उसके लिए अरबी में इला आता है। कभी ऐसा भी होता है, एक जबान में आपको लगेगा यहां पर कोई प्रीपोजिशन नहीं है, लेकिन अरबी में आपको उसके लिए प्रीपोजिशन लाना पड़ेगा। तो बाइतु अम्मिहा अरबी में कहेंगे तो जहां आप जाते हैं, एंड जहां पर होता है वहां आपको इला यूज करना पड़ता है। तो इला बाइती अम्मिहा। अब बाइतु मुजाफ इला की वजह से मजरूर बन जाए, यानी उस पर जेर आ जाएगी। तो अज़हबु इला बाइती अम्मिहा, फिर साथ में कब जाऊंगा? कल। तो अम्स ये गदन, गदन जरफ के लिए
زبر آتی ہے گدن، اذهب الى بیت امیہا گدن، میں کل اس عورت کے چچا کے گھر جاؤں گا۔ چلیے ٹھیک ہے، وہ تم پر ناراض ہے، ناراض ہونا غضب یغضب، وہ تم پر یغضب علیک یا غضب علیک، اگر ماضی مانیں گے اس کو تو غضب علیک، مضارع یہ